बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वकुल जाअ अल-हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा सदक़्ता या रब्बल आलमीन। सामीन व नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये आपने वीडियोस देखी होगी, मौलवी मुनीर अहमद साहब जो कि मेलसी के रहने वाले, हमारा कोई इनसे ताल्लुक़ नहीं है। इनकी वीडियोस मैंने सोशल मीडिया पर देखी जो कि कई मिलियन करास थी, तो इसके लाइक और कमेंट्स वगैरह भी बहुत ज़्यादा लेवल पर थे। सबसे पहले सोचने की बात यह है सामीन व नाज़रीन कि इस्लामिक वीडियो इतना फ़रोग़ क्यों नहीं पाती और ये तमाशाई वीडियोस इतना फ़रोग़ कैसे पा जाती है, और समझ नहीं आती ये बात। आखिर जब इस्लामिक वीडियोस इतना फ़रोग़ पर, मिलियन पर व्यूवर नहीं जाते, तो उसकी वजह हम और आप ही है कि हम इतना शेयर उसे दोस्तों तक इतना हम उसे नहीं पहुंचाते। हाँ, हम लोग हैं कि तमाशाई कि जो हमारे हथे वीडियो चढ़ जाए तो उसकी जो है ना, हम पता नहीं क्या से क्या दोस्तों को हम देते हैं। मौलवी मुनीर साहब, इनका हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। मुझे वीडियो देखने को मिली, मेलसी के रहने वाले हैं। इनका कहीं बैठे हुए थे तो मुजरे की वीडियो चल रही थी, यानी कोई डांस वगैरह सारा कुछ था। उसके अंदर हजरत साहब बड़े मज़े लूट रहे हैं, लेकिन शर्मिंदा भी नज़र आ रहे हैं। अब बात यह है कि इतना नाजरीन जो है इस वीडियो को तमाशाई लेकर बना रहे हैं, और बताया गया है कि हजरत साहब को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। देखें, जब किसी को उसके गुनाह के सरजद होने में उसको गिरफ्तार कर दिया गया, उसे सज़ा भी हो रही है, तो फिर मेरा और आपका क्या हक बनता है कि हम उस वीडियो को फिर तमाशाई बनाएं, फिर लोगों तक पहुँचाएँ। अरे हम तो हैं, उलमा तो हैं दीन के वारिस, मौलवी हैं दीन के वारिस, तो फिर आप मौलवी नाम इस्तेमाल करके लेबल लगाकर उलमा का नाम खराब कर रहे हैं। फिर आप बताएं कि आप फिर कहाँ जाएंगे, फिर आपका जनाजा कौन पढ़ाएगा, और फिर आपको गुस्ल कौन देगा। आपका बच्चा पैदा हो तो आपके बच्चों के कानों में अजान भी मौलवी दे, जब वो फौत हो तो उसका जनाजा भी मौलवी पढ़ाए, जब ख़त्म शरीफ हो तो दुआ भी मौलवी करने आए। ये सारा कुछ मौलवी करे, लेकिन जब बात तमाशाई मौलवी पर आ जाए तो फिर वो मौलवी पता नहीं हमारे लिए क्या बन जाता है, जैसे जहर खानी हो ना, वो बन जाता है मौलवी हमारे लिए। खुदा का खौफ करें, कब जागेगी उम्मत मुस्लिमा। यहाँ तक बहुत सारा मजाक सोशल मीडिया पर उलमा का किया जा रहा है, मौलवी हजरात का किया जा रहा है। जो दाढ़ी रख ले आप उसे मौलवी कह देते हैं। ये कहाँ का फलसफा है, ये कहाँ का कानून है। ये आज के मुआशरे के अंदर है कि जो दाढ़ी रखे उसे मौलवी कहा जाता है। तो फिर मेरा आपसे एक सवाल है कि जो दाढ़ी रखे वो मौलवी है, ठीक है, मैंने मान लिया मौलवी है, लेकिन जो दाढ़ी शेव कराए तो फिर उसे खुसरा कह दे, तो फिर उसे खुनसा कह दे। जी नहीं कहेंगे, क्यों कि वो खुनसा नहीं, उसके अंदर वो अलामात नहीं पाई जाती। इसी वजह से हर दाढ़ी रखने वाला मौलवी नहीं होता जब तक कि उसके अंदर वो अलामात मौलवियों वाली ना पाई जाए। ये हरकत सकनात देखने को मिली, तो मुझे और आपको अक्सर बंदों को पता नहीं है, लेकिन हम तमाशा बना रहे हैं। क्या वो वाकई मौलवी थे? नहीं थे, हमें पता नहीं है। अगर थे भी सही, तो क्या मौलवी मासूम होते हैं? ये गुनाहों से पाक होते हैं? इंसानों से गलतियां नहीं होती? और कितने हजरात हैं जो गुनाह करते हैं। अगर यहाँ पर कानून हरकत में आया और मौलवियों का तमाशा बनाया गया, तो मुझे फिर आप बताएं कि जगह जगह मुजरे होते हैं, जगह जगह डांस होता है, हर शादी पर पता नहीं कितने कितने तमाशे होते हैं। वहां कोई पकड़ने तो नहीं गया, वहां पर तो किसी ने नहीं कहा कि आप पर FIR हम दर्ज कराते हैं, वहां पर तो किसी ने कोई चून चुनाके वाली बातें नहीं की। लेकिन जब बात मौलवी पर आ जाए, कहीं गलती से कुछ हो जाए, तो फिर मौलवी हमारा नाम उर्फ आम हो कहीं मशहूर हो जाता है। तो ये क्या है? ये आप और मुझे सुधरने की जरूरत है। हम जरा अपने मन में डूब कर पा जा सुरागे जिंदगी। तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन। अपने अंदर तो देखे ना हम कैसे हैं। हमारे आजकल दूसरों के ऐप को हमने ढूंढ ढूंढ कर वो दूसरों को बताया, और अपने ऐप जो है ना वो अपनी ही जेब में डाल देते हैं। जो बंदा किसी दूसरे के ऐप छुपाता है, क़यामत वाले दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात उसके ऐप को छुपाएगी। तो हम क्या करते हैं? ऐप छुपाते हैं या जाहिर करते हैं? लोगों को बताते हैं, चुगली करते हैं, या क्या करते हैं? जरा हमें समझने की जरूरत है। यही बात है ना जी कि मौलवी नाम आ जाए तो मौलवी ने कुछ कर लिया तो वो ऊपर चढ़ जाता है। कहीं सियाने बैठे हुए थे ना, तो कोई मौलवी को लेकर मार मार कर चले गए किसी के पास,
کہا کہ مولوی نے فلاں گناہ کیا ہے، یہ مولوی ہمیں نمازیں پڑھاتا ہے، ہمارے بچوں کو قرآن پڑھاتا ہے، جب وہاں اس کے پاس لے گئے تو وہ آگے والا سیاںا عقل مند دانشور آدمی تھا، تو اس نے آگے سے کہا کہ مجھے یہ بتاؤ کہ تمہیں اگر تمہارے سامنے میں قرآن رکھ دوں اور تم سب سے کہوں کہ اس قرآن پر ہاتھ لائن میں رکھتے جاؤ اور قسم اٹھا کر یہ کہتے جاؤ کہ ہم نے زندگی میں زنا نہیں کیا، تو جتنے کے جتنے لوگ تھے وہیں منکر بن گئے، جی ہم قرآن پر ہاتھ کیوں رکھیں؟ مجھے بتائیں کہ جب آپ مولوی پر تہمت لگا کر اس پر الزام لگا رہے ہیں، کیا اپنے گریبان میں بھی جھانکا کہ میں نے کتنی غلطیاں کی، میں نے اپنے نفس کو کتنا گھمایا پھرایا؟ کبھی خود میں جھانک کر دیکھا؟ ہرگز نہیں دیکھا ہوگا۔ بات ہوئی ہے کہ مسجد کے جو متولی آج کل کے دور کے ہیں نا، یہ اور شیطان کا ہوا آپس میں مناظرہ، تو شیطان متولی کو کہنے لگا، مسجد کے کمیٹی والے صدر کو ایک بنایا ہوا ہے، شیطان کہنے لگا او متولی تم میرا بھائی تو ہے، لیکن میں جو تجھ سے زیادہ کام کرتا ہوں نا وہ بہت ہی اعلیٰ کرتا ہوں۔ جی کیا کرتے ہو؟ میں یہ کرتا ہوں کہ بڑے بڑے بندوں کو میں جو ہے نا منصب سے ہٹا دیتا ہوں، قرآن سے دور کر دیتا ہوں، نمازوں سے دور کر دیتا ہوں۔ تو آگے سے متولی کہنے لگا شیطان تو نے کیا کیا؟ میں تو یہ کرتا ہوں کہ مسجد کے امام کو ہٹا دیتا ہوں۔ اب یہ آپس میں بحث چل رہی ہے۔ پھر آگے چلتے چلتے شیطان نے کہا اچھا ہم تو اپنے 40-50 بندے مل کر ایک بندے کو بھڑکاتے ہیں، دین سے دور کرتے ہیں، ہم تو زیادہ ہوئے۔ تو پھر آگے سے متولی کہنے لگا او شیطان تو ہم سے زیادہ کیا ہے؟ ہم تجھ سے زیادہ ہیں، تم 40 سے 50 بندے ملتے ہو تو ایک بندے کو دین سے ہٹاتے ہو، میں تو ایک ہی صدر بن کر مسجد کے امام کو مصلی سے ہٹا کر بھگا دیتا ہوں۔ یہ ہے آج کے صدر اور کمیٹی کی جو مسجد کی ہیں ان کی حالت۔ کیا امام کو نوکر سمجھ لیا، امام کو اپنا خادم سمجھ لیا، امام کو پتہ نہیں کیا شے سمجھا ہے کہ اگر وہ حضرت صاحب کمیٹی والوں کے خلاف نہیں بلکہ وہ دین کے خلاف جو بات کرے اس پر وہ امام صاحب، وہ خطیب صاحب اس مسجد میں بیٹھ کر ممبر پر بیان دے دیں اور بتائیں کہ جی قرآن و حدیث کی روشنی میں ایسا ہے، تو خطبے کے بعد کہہ دیا کرتے ہیں صدر صاحب کہ جی آپ جو ہے نا افراتفری کا ماحول بنانے والے ہیں، آپ ہم پر باتیں کرنے والے ہیں کہ آپ ہمیں سمجھانے آئے، آپ ہمیں دین سکھائیں گے، لہٰذا آپ اس مسجد سے چلے جائیں۔ تو یہ آپ کس کو خوش کر رہے ہیں؟ شیطان کو اپنا دوست بنا لیا، شیطان کو خوش کر رہے ہیں۔ اور علماء مولوی حضرات کی قدر کیا ہے؟ میرا کوئی مولوی منیر سے کوئی تعلق نہیں ہے، مگر بات جو ہے وہ حق کی کر رہا ہوں اور یا آپ کے سامنے وہ آئینہ دکھا رہا ہوں کہ ہم کتنا ہیں، اور ہم بات دن پر کرتے ہیں، وہ مولوی ان پر کتنی بڑی بات کرتے ہیں۔ ہم ٹھیک ہے یار، اس سے گناہ سرزد جو ہوا سزا ہے اسے دی جائے اور دلوائی جائے، مطالبہ ہے ہمارا بھی، لیکن یہ ہے کہ جتنا آپ سوشل میڈیا پر اس کو پھیلا رہے ہیں، مجھے بتائیں کیا یہ آپ دین بیان کر رہے ہیں؟ کیا آپ دین کو آگے اجاگر کر رہے ہیں؟ یہ دین کا نقصان ہے، اور دین کا نقصان کرنے والا ہرگز وہ پکا مسلمان تو ایسا کام نہیں کر سکتا۔ ایسا کام تو منافقین کر سکتے ہیں جو آدھے ادھر ہوں آدھے ادھر ہوں۔ تو لہٰذا خود میں سوچیں اور دیکھیں کہ ہم کن پر باتیں کر رہے ہیں اور ہماری خود کی حیثیت کیا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الکریم، آمین۔